फारूक सत्तार साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। दूसरी मर्तबा सदर के ओहदे पर फायज होने वाले मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब के खिताब पर ये जो पहला पार्लिमानी साल है हमारा, उस पर बहस का आगाज़ हुआ है। मैं ये समझता हूँ कि जनाब सदर ने अपने खिताब में एक विजन का जिक्र किया है। मैं इस बात की भी इजाज़त आपसे और अपने पीपल्स पार्टी के साथियों से लूँगा कि मेरी गुफ्तगू में जो क्रिटिकल नुकात आए, गुज़िश्ता 15 सालों से जो सिंध में गवर्नेंस रही है उससे मुताल्लिक़, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि इस खिताब को जो गुज़िश्ता 15 साल जिस तरह सूबे में हुक्मरानी रही और जो वहाँ के हालात हैं, कम से कम इसकी रोशनी में उसका भी जायज़ा ले लिया जाए, तो इसे एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म समझा जाए। मेरी गुफ्तगू को सुनने के बाद ये करारदाद मेरे हस्ब इख्तदार की बेंच से पास ना हो कि फारूक सत्तार साहब को अपोजिशन की बेंचों पे बिठा दिया जाए। मेरे ख्याल में मैंने पहले ये फोर वार्निंग इसलिए दे दी है कि अगर विजन की बात की तो इस तरह है ना कि आसमानों पे नज़र कर अंजुम महताब देख, आसमानों पे नज़र कर अंजुम महताब देख, सुबह की बुनियाद रखनी है तो पहले ख्वाब देख। अब अगर एक यूनिफाइंग सिंबल होने की बात की है फेडरेशन और सूबों के दरमियान, रियासत और रियासती इदारों के दरमियान एक इश्तराकियत की बात की है, तो फिर आइन की वो शिकें कहाँ हैं कि जिसमें लाजमी तौर पर मकामी मुंतखब इदारों को, बल्दियाती इदारों को और तीसरी सतह की अहम तरीन जमहूरियत को रियासत का भी एक लाजमी जुज़ करार दिया गया है। आर्टिकल 7 में प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी की बात करें तो हुकूमत पर यह भी लाजिम किया गया है कि उसमें एक मौसर, बाइख्तियार, बावसीला, खुद कफील और एक आज़ाद खुद मुख्तार बल्दियाती निज़ाम और मकामी हुकूमत का क़याम लाजमी है। अगर इस पस मंज़र में देखें तो मैं ये समझता हूँ कि जिस ख्वाब की मैंने बात की है, अगर मोहतरम अब मोहतरम सदर ममलिकत का ताल्लुक़ मेरे सूबे से है, तो मेरा ज़्यादा हक़ उन पर बनता है ये बात करने का कि अगर उनके सूबे की गवर्नेंस ठीक नहीं होगी, गुज़िश्ता 15 सालों में वहाँ एक बदतरीन हुक्मरानी और एक करप्ट तरीन हुक्मरानी का दौरा रहा, वहाँ जिस तरह नौजवानों के हुकूक सल्ब हुए, जिस तरह जाली डोमिसाइल पे नौकरियां दी गई, कोटा सिस्टम जो कि गैर आईनी है, 2013 में अपनी मौत आप मर गया, आइन में कहीं पर उसकी गुंजाइश नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी आज भी धड़ल्ले के साथ अगर वहाँ इश्तिहारात आते हैं अखबारात में या वेबसाइट पर, तो उसमें यही लिखा होता है कि सिंध दही और सिंध शहरी। अगर विजन की बात करनी है तो फिर ये सिंध शहरी और सिंध दही का आज भी फ़र्क तमाम इंतज़ामी उमूर में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अहम सूबाई हुकूमत है, बलूचिस्तान में भी आपकी हुकूमत है, इस मरतबा आपने मरकज़ में भी हुकूमत की है, लेकिन आपका लिटमस टेस्ट सूबाई सिंध है। अगर सूबाई सिंध में सिंध के शहरी कोटे पर
3.5 लाख कराची, हैदराबाद और सक्कर के नौजवानों का हक मारा जाए और ये नौकरियां जाली डोमिसाइल वालों को दी जाए जिनका मैट्रिक कराची का ना हो लेकिन डोमिसाइल बनाना आसान हो। मेरे बच्चे न लाहौर का डोमिसाइल बनवा सकते हैं न लाड़काना का डोमिसाइल बना सकते हैं। ये वो बुनियादी बातें हैं जो इस विजन के सर को हाथ और पैर देंगे और उसे ज़मीनी हक़ाइक़ के साथ जोड़ेंगे। स्पीकर साहब, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ, मैं वहाँ से जो गुफ्तगू हो रही है उस पर भी आऊँगा, लेकिन ये विजन की बात हुई, सबको यूनिफाई करने की बात हुई, तो जो पोलराइजेशन बढ़ी है, जिस तरह स्ट्रीट क्राइम्स ने सर उठाया है, मेरे बेगुनाह मासूम नौजवान मज़ाहमत ना करें, मोबाइल उनके छीने जाएं, उनके गाड़ियां छीनी जाएं, उनके लैपटॉप्स वो साथ ले जा रहे हों, कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करें वो छीने जाएं, मेरी बहनों के पर्स छीने जाएं और वहाँ जो नौजवान खड़ा हो उसे बग़ैर मज़ाहमत के शूट कर दिया जाए, तो मेरे ख्याल में ये कराची का अलमिया नहीं, ये कौमी सानिया और कौमी अलमिया है। इस पर इस ऐवान को तवज्जो देने की ज़रूरत है। सदरे ममलिकत को जो उन्होंने खिताब किया कि वो कहते हैं कि इन्वेस्टिंग इन पीपल, कराची जो 4,000 अरब रुपए का टैक्स देता है उसे मरकज़ से 40 अरब की खैरात मिले और सूबे से 20 अरब की खैरात मिले और फिर भी उस कराची से ये कहा जाए कि वो कराची चले तो पूरा मुल्क चले, कराची चले तो इस्लामाबाद चले, कराची चले तो रावलपिंडी चले और उसी कराची को एक बोटी के लिए पूरे बकरे को काट दिया जाए। सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को रोजाना ज़बह किया जाए, दूध देने वाली गाय को रोजाना ज़बह किया जाए और पूरे खिताब में जहाँ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात हुई, इन्वेस्टमेंट सरमायाकारी लोगों में करनी उसकी बात हुई और इसी तरीके से इंक्लूसिव ग्रोथ की बात हुई, तो फेडरेशन में तमाम वफाकी इकाइयों के दरमियान तो यकीनन आप ये कोशिश करें कि एक इंक्लूसिव ग्रोथ हो, माशरे के तमाम तबकात को, जो गरीब हैं, जो डेस्टिट्यूट हैं, जो पावर्टी लाइन से नीचे लोग जा रहे हैं। आप 9 मिलियन का दावा करते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के 9 मिलियन लोगों तक उसका दायरा वसी हो गया, उसके बावजूद भी 2.5 करोड़ लोग पूरे मुल्क में गुर्बत की लकीर से नीचे गए हैं। तो बताएं कि जो BISP का इफेक्ट था वो पॉजिटिव रहा या BISP ने लोगों को एक आज़ाद माशी फिजा में नहीं बल्कि उन्हें इन्हिसार उनका पैदा कर दिया कि BISP पर वो डिपेंड करें, उन्हें डिपेंडेंट बना दिया, उन्हें आज़ाद शहरी नहीं रहने दिया। मैंने रूबीना साहिबा से एयरपोर्ट पे गुजारिश की कि ये BISP को खुदा के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में नहीं, बेनज़ीर इनकम जनरेशन प्रोग्राम में कन्वर्ट करें। ये हम लोगों को अगर भिखारी बनाएंगे, उन्हें डिपेंडेंट बनाएंगे और फिर जो हमारे जो कराची में वो दस्तरखान पर दस्तरखान लग रहे हैं, तो उसके बाद तो लोगों के पास एक मसला रह जाएगा कि कहीं ना कहीं से एक असला हासिल करें। खाना मुफ्त मिल रहा है, BISP प्रोग्राम से महीने के पैसे भी मिल रहे हैं, बाकी फारिग वक्त में ये तजुर्बा कर लिया जाए और स्ट्रीट क्राइम में दाखिल हो जाया जाए। ये ट्रेंड हैं, इन पर नज़र रखने की ज़रूरत है। स्पीकर साहब, मेरा ये कहना है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात होती है, आप तो तरजीहात तय करने की आप बात कर रहे हैं, तो मुझे बताएं किसी भी कौमी एजेंडे में कराची को तरजीह पर रखे बगैर, चाहे वो माशरती इस्लाहत हो, चाहे वो चार्टर ऑफ इकॉनमी हो, चाहे वो माशी इस्लाहत हो, चाहे वो सियासी इस्लाहत हो,
آپ یہ کر ہی نہیں سکتے. اسی لیے اگر اس ویژن پر جو صدر کے خطاب میں جس کا ذکر ہے, اگر اس کا آغاز ایم کیو ایم پاکستان کے اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل سے نہیں ہوتا, جو نسخہ کیمیا ہے, جو آج کا صحیفہ ہے, panacea of all the chronic ailments that afflict the body politic of Pakistan, that afflict the body social development of Pakistan, that afflict the body politics of Pakistan and economy of Pakistan. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو اسپیکر صاحب مجھے بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں پرندوں کو کہ آپ پرواز کریں. پرندہ تو جب پرواز کرے گا جب اس کے پروں کو کھولا جائے گا, وہ تو ورنہ آسمان کو تکتا رہے گا. تو پروں کو کھول, زمانہ اڑان دیکھتا ہے. پروں کو کھول, زمانہ اڑان دیکھتا ہے. ارے زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. تو پروں کو کھولے بغیر یہ کیسے ممکن ہے؟ کراچی can take Pakistan, Karachi and province of Sindh into not 22nd century, into 23rd century. Not into 21st century, 23rd century. اگر پروں کو کھول دیا جائے, یہ پابندیاں ختم کر دی جائیں, جمعداروں پر وزیر اعلیٰ ہاؤس سے حکم نہ چلایا جائے, جو کنڈی میں نے گٹر صاف کرتا ہے وہ وزیر اعلیٰ کے تابع نہ ہو. وہ اختیارات جو پوری دنیا میں, چاہے ترقی یافتہ ممالک ہوں, چاہے ترقی پذیر ممالک ہوں, ساؤتھ کوریا, ملیشیا, تھائی لینڈ, ایون چائنا, جہاں ون پارٹی رول ہے, وہاں بلدیاتی نظام آٹونومس ہے, خود مختار ہے, با اختیار ہے, با وسیلہ ہے, ان کے اپنے ٹیکسز ہیں, اور جو گرانٹ ہے وفاق سے ڈائریکٹ ملتی ہے, وہ مختلف صوبوں سے ہو کر نہیں آتی. تو ہمارے اس بل میں بھی یہ ذکر ہے اسپیکر صاحب کہ وہ اختیارات ہم نے لسٹ دی ہے کہ کچرا اٹھانا, گٹر نکاسی آپ کا مسئلہ ہو, اسی طریقے سے اگر ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہو اور پانی کا مسئلہ ہو, یہ سارے مسائل مقامی بدقسمتی سے یہ سارے کے سارے امور, ان کے اختیارات, ان کے وسائل, یہ بلڈنگ کنٹرول, تعمیرات, ماسٹر پلان, یہ سب کا سب صوبے کے پاس ہے. 18ویں ترمیم میں اختیارات بھی لیں, اور جو بلدیات کے پاس اختیارات تھے مقامی حکومت کے پاس وہ بھی واپس لے لیں, تو صوبے انویلڈی ہو جاتے ہیں, ان مینیجبل ہو جاتے ہیں. یہ ہیں بیڑیاں جو اس ویژن کے امپلیمنٹیشن کے راستے میں رکاوٹ ہیں. اسپیکر صاحب, میرا یہ کہنا ہے, قائد اعظم محمد علی جناح ہوں, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ہوں, ان کے ویژن کے اوپر امپلیمنٹیشن تو محترمہ کا اپنا یہ ڈریم تھا. کمال اصفر گورنر تھے, انہوں نے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا کانسیپٹ دیا تھا. انہوں نے انہیں محض ادارے نہیں رکھا تھا, یہ کہا تھا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے. این ایف سی سے اگر مرکز کو پیسے ملتے ہیں, نیشنل فائنانس کمیشن سے صوبوں کو اگر پیسے ملتے ہیں, تو اس میں کیا حرج ہے کہ وہ 130 ضلع اور شہر جو جمود کا شکار ہیں, جو ترقی کرنا چاہتے ہیں, جو اپنے پروں کو کھول کر اڑنا چاہتے ہیں, جو پاکستان کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا چاہتے ہیں, نوجوانوں کو برسر روزگار کرنا چاہتے ہیں, بے روزگاری کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں, انفلیشن جو قیمتیں بڑھی ہیں, ہمارے پاس آسان طریقہ ہے کہ تیل کی قیمت بڑھا دیں, گیس کی قیمتیں بڑھا دیں, بجلی کی قیمت بڑھا دیں. یہ ایزی پیسہ ہے. آپ بلدیات کو اختیار دیں, مقامی حکومت کو اختیار دیں, انہیں سرمایہ کاری کا اختیار دیں, چھوٹے بزنس کاروبار کو فروغ کرنے کا, گھریلو صنعتوں کا, اسکولوں کا. مجھے بتائیں, ایک وزیر اعلیٰ صوبہ سندھ کا 50,000 اسکول, ایک وزیر تعلیم 50,000 اسکول کو 5 سالوں میں کیسے ٹھیک کر سکتا ہے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے. یار, لاڑکانہ کے 3,000 اسکول لاڑکانہ کو دیں, نواب شاہ کے 2,000 اسکول نواب شاہ کو دیں, حیدرآباد کے 8,000 اسکول حیدرآباد کو دیں, کراچی کے 25,000 کراچی کو دے کر اس کے 7 اضلاع کے جو ڈسٹرکٹ چیئرمین ہیں انہیں وہ اسکول دے دیں. آپ دیکھیں کیسے وہ اسکول جو ہیں وہ ایک بہترین اور آج کے دور کا پروڈکٹ آپ کو نہیں دیتے. Where there is a will, there is a way. اسپیکر صاحب, ایک یہ
عمومی طور پر جائزہ لیں تو یہ بہت ہمارے جو رکاوٹیں ہیں اس کو دور کرنے کا ویژن دے رہا ہے، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے جو رکاوٹیں ہیں اگر وہ دور نہیں ہوں گی تو جابز کیسے پروڈیوس ہوں گے، قیمتیں کیسے کم ہوں گی، ٹیکس نیٹ کیسے بڑھے گا. آپ مجھے بتائیں آئٹم نمبر 7 on the federal legislative list says that all taxable income must be taxed except for agriculture. میں کہتا ہوں زمینداروں، کسانوں، چھوٹے ہاریوں ان پر ٹیکس نہ لگائیں، لیکن جو بڑے وڈیرے جاگیردار بڑے زمیندار ہیں جن کی آمدنی 50 لاکھ سے زیادہ ہے، ہم سیلریڈ کلاس تنخواہ دار طبقہ، ایک بس بند ہے، 100 مسافر ہیں، دو مسافر دھکا لگا رہے ہیں، کیسے چلے گی یہ بس؟ وہ ریڈیکل ریفارمز کہاں ہیں؟ دیکھیں اگر یہ وہی ہے نا کہ میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب، میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے، وہی نسخہ ہے. میں نہیں اٹ از ہاں if you add something to لونڈا then that shall be expungable. یہاں پر صرف لونڈے کی بات ہوئی ہے. ادب کا لفظ ہے بھائی، ادب شعر میں استعمال ہو. ہاں اچھا، اب آپ آئیں کہ صوبے اور مرکز کے درمیان تو بات ہو رہی ہے اختیارات کی تقسیم کی، اقتدار کی تقسیم کی، وسائل کی تقسیم کی. تو پھر آرٹیکل 7 کی مقامی حکومتیں بلدیاتی ادارے کہاں ہیں؟ شہری ضلعی حکومتیں کہاں ہیں؟ اسپیکر صاحب 130 ضلعوں شہروں کو ان کے پر کھول کے ان کے پیروں کی بیڑیاں نکال کے NFC براہ راست ان کو فنڈ دیں، انہیں صوبے کا محتاج نہ بنائیں. ایک اور کانفلکٹ ہم پیدا کر رہے ہیں، ہم کانفلکٹ پر کانفلکٹ پیدا کر رہے ہیں. ہم اسٹیٹس کو قائم رکھ کے، اصل ہمارا مسئلہ اسٹیٹس کو ایڈہاکزم ہے، اس سے اگر ہم باہر نہیں نکلیں گے تو یہ ساری جماعتوں کی باریاں لگیں گی. پیپلز پارٹی، PMLN اور PTI، پہلے 2 پارٹیوں کی باریاں آتی تھی، اب 3 پارٹیوں کی باریاں آئیں گی. آج جو جیل میں ہے کل وہ حکومت میں ہوگا، جو آج حکومت میں ہے کل وہ جیل میں ہے. 70 سالوں سے 75 سالوں سے پاکستان میں یہی ہو رہا ہے. اس ویشیس سائیکل کو بریک کرنا ہے. تو علی محمد کو تو اب سمجھ میں آئی یہ بات. ہم تو اس وقت بھی پارلیمان میں کہتے تھے کہ میں آج اگر زد پہ ہوں تو خوشگما نہ ہو، میں آج اگر زد پہ ہوں تو خوشگما نہ ہو، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں. تو اس وقت میری بات سمجھ میں نہیں آئی تھی. آج خود جب اس کے سامنے آئے سونامی کے تو آج پتہ چلا کہ پاکستان 77 سالوں سے کیسے چل رہا ہے. تو بھائی الیکشن لڑنے سے پہلے فیصلہ کریں. ہر حکومت کو الیکشن لڑنے کے چند ماہ بعد یا 1 سال بعد کوئی نہ کوئی مسئلہ آئے گا. وہ کہتے ہیں نا ہوا کے دوش پر رکھے ہوئے چراغ ہیں ہم، جو بجھ گئے تو ہوا سے شکایت ہے کیسی؟ جو چراغ جمہوریت کا جل رہا ہے وہ تو ہوا کے دوش پر جل رہا ہے. آپ جلا ہی وہاں پر رہیں، اس کی پروٹیکشن کا کوئی بندوبست ہی نہیں ہے. پھر آپ کو اس بات کی معافی مانگنی چاہیے. آپ کے چیئرمین، آپ کے جو وزیر اعظم، وہ 4 سال تک یہ تسبیح پڑھتے رہے. کس کو سنا رہے تھے؟ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہے. یہ کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ آج آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ سب سروینٹ ہیں. اگر وہ سب سروینٹ ہیں تو بھائی آپ کیسے یہ دعویٰ کریں؟ آپ کس کو سنا رہے ہیں؟ آپ اپوزیشن کو یہ سمجھا رہے ہیں تمہاری کوئی سازش کامیاب نہیں ہوگی، تمہارا کوئی لانگ مارچ کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ ہم اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں. آپ کو یہ دعویٰ کر رہے ہیں. معافی مانگنی چاہیے ان سارے دعووں کی کہ جس میں آپ، یعنی اس کا مطلب اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ہے تو صحیح ہے، میرے مخالف کے ساتھ ہے تو غلط ہے. یہ فیصلہ کرنا ہے. اور آج اگر آپ کہہ رہے ہیں کل حکومت میں آتے ہیں، الیکشن لڑتے ہیں، تو اس پالیسی کو وہاں آپ کو کلیئر کرنا ہے. اور باقی ساری باتیں اکانومی کے ایز آف ڈوئنگ بزنس میرے خیال میں ہونا چاہیے. 1 ونڈو آپریشن کریں. صرف SIFC میں 1 ونڈو آپریشن کریں. اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن سینٹر 1 ونڈو.
IT, ओवरसीज पाकिस्तानीज, एग्रीकल्चर, माइनिंग, ये सारे शोबे. इट्स अ गुड बिगिनिंग. प्रेसिडेंट साहब ने भी इसको सराहा, मैं भी इसको सराहता हूँ, MQM ने हमेशा उसको सराहा है. लेकिन मुझे ये बताएं, और जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, अगर उन्हें भी हम तमाम सूबाई असेंबलियों और हुकूमतों और वफाक और कौमी असेंबली से उसे प्रोटेक्शन नहीं देंगे. मैं एक मिसाल देता हूँ कराची के पानी की. आज 55 करोड़ गैलन पानी कराची को मिल रहा है. 2008 में भी यही मिल रहा था, 2024 में भी यही मिल रहा है, और उसमें चोरी हो रही है मजीद. ये सिक्योरिटी थ्रेट है पाकिस्तान के लिए. जब वहाँ पानी के फसादात लसानी फसादात में तब्दील होंगे. उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया. देखा इस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया. तो सिर्फ रेंजर्स लगा देने से, जो लॉ इन्फोर्समेंट मेजर्स से और पैसे खर्च करने से तो ये मसला हल नहीं होगा. अगर इंक्लूसिव ग्रोथ की बात हो रही है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात हो रही है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात हो रही है, तो कराची इज नॉट अ सिटी ऑफ वन एथनिक कम्युनिटी, नॉट अ सिटी ऑफ वन कल्चर होल्डिंग कम्युनिटी. कराची अल्हम्दुलिल्लाह हर ज़बान बोलने वाले का शहर है जो पाकिस्तान में कहीं पर भी आबाद है. कराची हर खित्ते के पाकिस्तानी का शहर, हर इलाके का पाकिस्तानी कराची में रहता है, हर ज़बान बोलने वाला कराची में रहता है. तो मेरा ये कहना है, उन सब की ज़रूरत 65 करोड़ गैलन इजाफी यौमिया पानी की है. अब इसे आप पूरे मुल्क को इसकी निगरानी करनी है, पूरे मुल्क को इसके लिए वसाइल फराहम करने हैं. अगर ये आइंदा बजट आ रहा है, अगर प्रेसिडेंट साहब और उनकी पार्टी और उनके सूबे के वज़ीर आला की तरफ से हमें ये सपोर्ट नहीं मिलती और ये एलोकेशन औरंगज़ेब साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और प्लानिंग डेवलपमेंट मिनिस्टर नहीं देते. मास ट्रांजिट सर्कुलर ट्रेन, लाहौर में ट्रेन आती है, बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, बहुत मुबारक हो. लेकिन जो शहर सबसे ज़्यादा टैक्स दे, उसमें ग्रीन लाइन मुकम्मल ना हो, उसमें बस की एक लाइन मुकम्मल ना हो, तो ये इनकॉम्पिटेंसी है, ये इनएफिशिएंसी है, ये बैड इंटेंट है, या कोई नेशनल कंसेंसस है कि कराची इज एट द लोएस्ट प्रायोरिटी ऐप फॉर एवरी पॉलिटिकल पार्टी. देयर इज अ नेशनल कंसेंसस. अगर इसको ख़त्म नहीं करेंगे, इस माइंड सेट को, तो फिर हमें आगे बढ़ने के रास्ते हम खुद उस शाख को काट रहे हैं जिस पर सब बैठे हुए. पिंडी भी बैठा हुआ है, इस्लामाबाद बैठा है, मुल्तान भालपुर बैठा है, हैदराबाद लाड़काना नवाबशाह बैठा है. उसे ना काटें खुदा के लिए. एक्सपोर्ट को डाइवर्सिफाई करें, वैल्यू एडिशन करें, वेंचर कैपिटल फाइनेंसिंग करें. प्रोफेसर यूनुस का माइक्रो फाइनेंस है, उस पर भी तवज्जो दें. छोटे कर्जे लेने वाले कर्जा वापस करते हैं. अखुवत फाउंडेशन हो, अगर ये मिसालें आप देखें, अगर इनकी पजीराई नहीं करेंगे. गवर्नर सिंध कामरान किशोरी साहब ने 50,000 नौजवानों को 1 साल का मुफ्त कोर्स ऑफर किया है. वो माशाल्लाह उस यूनिवर्सिटी में गवर्नर स्पेशल इनिशिएटिव फॉर IT पढ़ रहे हैं. 50,000 बच्चे 10 लाख का कोर्स मुफ्त ले रहे हैं. 1 साल के बाद उनकी पूरी दुनिया की मार्केट में, उनकी मार्केट में 10 लाख से 15 लाख का उनका जॉब, एक नौकरी उनका इंतज़ार कर रही है. और ये 12 अरब डॉलर का पोटेंशियल है जिसको हमने हार्नेस किया है. 50,000 अगर हम ये कर सकते हैं प्राइवेटली, गवर्नमेंट का सोर्स नहीं है, प्राइवेट सेक्टर का इत्मीनान लेकर प्राइवेट वेंचर, अब वहाँ पर रोजगार स्कीम शुरू की गई है. आज गवर्नर हाउस हमारे पास है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम ये काम कर रहे हैं. कल वज़ीर आला हाउस होगा इंशाअल्लाह, तो इंशाअल्लाह वज़ीर आला हाउस को भी अवामी वज़ीर आला हाउस बनाएंगे इंशाअल्लाह. मैं एजुकेशन फॉर ऑल, एजुकेशन इमरजेंसी की बात खालिद मकबूल सिद्दीकी हमारे सरबराह ने की, हमारे मंशूर में है. वज़ीर आज़म ने ऐलान किया, मुझे उम्मीद है इस पर अमल दरामद होगा. इसी तरीके से हेल्थ फॉर ऑल, प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर. तो मुझे उम्मीद है कि हम सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ की बजाय प्राइमरी हेल्थ, मैं बस ख़त्म कर रहा हूँ मैं. अच्छा 24 मिनट हो गए. मेरे बहुत सारे लोगों ने मुझे सारे मिनट दे दिए हैं ना ये पहले से. जी
بولیں. ہاں اچھا, کلائمیٹ چینج ایک نیا تھریٹ ہے, اس کا ذکر ہوا ہے. اچھا, اب اس میں یہ بھی کہا گیا کہ انفراسٹرکچر ایسا ہو جو کہ ولنریبل نہ ہو کلائمیٹ چینج سے. انفراسٹرکچر مضبوط ہونا چاہیے, لیکن انفراسٹرکچر کو کون مضبوط کرے گا؟ صوبے, وفاق, بلدیاتی ادارے فارغ ہیں, مقامی حکومتیں فارغ ہیں. ہیلتھ کو نیچے کنیکٹ نہیں کر رہے لوگوں سے. ہیلتھ, یہ ضلعی ہسپتال آپ کو بلدیات کو, مقامی حکومت کو دینے چاہیے. آپ کو اسکولز اور کالجز مقامی حکومت اور بلدیات کو دینے چاہیے. اسمال میڈیم انٹرپرائزز, کاٹیج انڈسٹری, گھریلو صنعتیں, آئی ٹی کے سارے بیسک کام آپ کو نیچے دینے چاہیے. اگر یہ نہیں ہوتا, پھر ٹیررزم کے لیے اگر کمیونٹی پولیس نہیں ہے, کمیونٹی واچ اینڈ وارڈ نہیں ہے, نیبرہڈ واچ اینڈ وارڈ نہیں ہے, تو آپ مجھے بتائیں دنیا کا کون سا ملک ہے کہ جہاں جرائم ہو, انتہا پسندی ہو, دہشت گردی ہو یا عسکریت پسندی ہو, ان رجحانات پر قابو, نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی پر عمل درآمد نہیں ہوا, مدرسہ ریفارمز نہیں ہوئے, فورنسک نہیں ہوئی, ججز اینڈ لائرز پروٹیکشن پر کام نہیں ہوا. یہ سارے کام ہمیں پہلے پارلیمانی سال میں کرنے ہوں گے. یہ ہمارا ہوم ورک ہونا چاہیے. ایک بڑا دعویٰ کیا, I am proud to say that I come from a political background that has a rich legacy of empowering and protecting all those at the bottom of social pyramid, including women. اب women empowerment کی بات کی, minorities کی بھی بات ہونی چاہیے تھی. جو ہماری اقلیتیں ان کا ذکر نہیں ہوا ہے, جو ہمارے مارجنلائز سیکشن آف سوسائٹی ان کا ذکر نہیں ہوا ہے, ان کو مین اسٹریم میں کیسے لائیں گے, ان کو کیسے پروٹیکٹ کریں گے. یہ اس میں نہیں چلیں, لیکن ہمیں آگے ہمارے ویژن میں یہ ساری باتیں ہونی چاہیے. اب یہ بگ کلیم بھی اس پر عمل درآمد تب ہوگا جب ذوالفقار علی بھٹو شہید کا صرف نعرہ نہ لگے, بلکہ ان کی لیگیسی پر بھی عمل درآمد ہو. ان کے جو مقامی حکومتوں کا ان کا ویژن تھا, محترمہ کا ویژن تھا, اس پر بھی عمل ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد میں نے بی آئی ایس پی کی بات کر لی کہ بی آئی ایس پی شوڈ بی بی آئی جی پی. ٹیررزم کی بات میں نے کی, کمیونٹی پولیس از مسٹ, پریونشن از بیٹر دین کیور. کیور پہ جائیں گے, کلائمیٹ چینج میں بھی نیشنل ڈے منائیں, شجر کاری کا اعلان کریں, پوری 25 کروڑ عوام یا جتنی فیملیز ہیں ایک درخت لگائیں, 14 اگست کو لگائیں, آنے والا ہے, یہ کام کریں. اور یہ جو پالیٹکس میں انہیں گھسیٹا جاتا ہے فار اور اگینسٹ کہہ کر, میں سمجھتا ہوں کہ جو ہزاروں ہمارے فوجی اہلکاروں نے, فوج کے, رینجرز کے اور پولیس کے جو قربانیاں دی ہیں, ہم اس کو انڈرمائن کر رہے ہیں. پوری دنیا میں ہمارا کوئی اچھا امیج نہیں جا رہا. اگر 9 مئی پر بات ہو رہی ہے تو 9 مئی پر جو نقطۂ نظر مختلف جماعتوں کا ہے, اس پر انہیں اختیار دیا جائے کہ وہ کنڈیم کریں. 9 مئی کا واقعہ کنڈیمیبل ہے, اور 9 مئی کے واقعے میں جو لوگ ملوث ہیں, 1 سال ہو گیا, انہیں بے نقاب ہونا چاہیے. دودھ کا دودھ, پانی کا پانی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, میں آپ کے ساتھ جی میں آپ کے ساتھ. اسی طرح جو فرینڈلی کنٹریز ہیں, ایک ریجنل ٹریڈ کو پروموٹ کرنا ہے, اس کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے. چائنا سی پیک مجھے کہیں پر نظر نہیں آ رہا, سی پیک بہت پیچھے چلا گیا, اس کو آگے لانے کی ضرورت ہے. کشمیر کے ایشو پر آزاد کشمیر کو توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور جو وہاں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. میں آخر میں پیلسٹائن کے جو مظلوم ہے, اس میں مسلمان بھی ہیں, غیر مسلم بھی ہیں, ان کے ساتھ پورے ملک کے لوگوں کی جانب سے ان کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کرتا ہوں. جو اسرائیلی صہیونی ریاست ہے, جو زائنزم ہے, اس کی مذمت کرتا ہوں. جو ظلم ہو رہا ہے, پوری دنیا کا ضمیر اس پر خاموش ہے, میں اس کی مذمت کرتا ہوں اپنی پارٹی کی طرف سے. اور آخر میں اب یہ کہوں گا کہ ہمیں سیاسی جماعتوں کو سدھر جانا چاہیے, انسان کا بچہ بن جانا چاہیے. دوہرا معیار اور دوہرا رویہ ختم کرنا چاہیے. میں نے تو سب کے لیے کہا, دوہرا رویہ, دوہرا معیار ختم کر کے انسان کا بچہ بن جانا چاہیے. اور یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک پریویلیج کلاس ہو, 2% ہو, موروثی سیاست کرنے والے, وڈیرے, جاگیردار, سرمایہ دار.
कंप्लीट तो हो गया, मैंने तो नहीं कुछ मना किया, मैंने तो मना नहीं किया, मैं तो कह रही हूँ कि आप कंप्लीट जल्दी कर लें प्लीज, मुझे डिक्टेट ना करें, मैंने उन्हें मना नहीं किया है। खोला खोला खोल, मुझे भी मालूम है कि आप भी यहाँ बैठ भी चुके हैं। टाडा कुत्ता टॉमी और साडा कुत्ता कुत्ता। सर जरा ये जानवर को हज़फ कर ये दे, नहीं होगा सर जरा ये नहीं जानवर होगा। को हज़फ कर दे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, ये नहीं होगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आवाम जिसे भी वोट देंगे वो हो जाएगा, बैठ जाए। सर आप जो भी नाम रखें बस ख्याल रखें कि वो क्या है, बैठ जाइए। बस जी तशरीफ रखें, बस तशरीफ रखें, तशरीफ रखें। जनाब गौहर, बैरिस्टर गौहर अली खान साहब, बस कंप्लीट हो गया ना, 4 दफ़ा वो रिपीट कर रहे हैं, 4 दफ़ा वो कर चुके हैं एक ही बात को। यार आपको बार बार इनको उसी का शौक है जो भौंक रहा है उसका नाम लेने का, आप बार बार उसका नाम ले रहे हैं जो भौंक रहा है बार बार। आप बस करिए, बस आपने कह दिया, आपकी बात चली गई, बस तशरीफ रखें ना, अमीन साहब तशरीफ रखें, अनरेस्ट ना, उन्होंने कह दिया ना, आपको भी ज़बानी याद हो गया होगा, बस शुक्रिया।